बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे भाई जी की शादी हुई तो भाभी रोज छत पर जाती कि मैं सफाई करने जा रही हूँ। वापस आती तो हाथ में ढेरों लाल लाल नोट होते और छत पर हर तरफ अगरबत्तियों की खुशबू होती। मैंने भाभी से पूछा तो कहने लगी कि साथ वाले रोज घर में जलाते हैं, लेकिन हमारे घर के साथ तो ईसाई रहते थे, इसलिए मुझे ये बात अजीब लगी। भाभी ऊपर गई तो मैं भी छुपकर चला गया और फिर ये देखकर मेरी जान निकल गई कि भाभी, मेरा नाम हसन है, मेरे वालिद की शादी पसंद की थी। ये वक्त की बात है जब वो शहर पढ़ने के लिए आए। उन्हें कॉलेज में ही मेरी वालदा पसंद आ चुकी थी, मगर चूंकि वो शाह खानदान से ताल्लुक रखते थे और मेरी वालदा पठान थी, दोनों का मिलना नामुमकिन था। मेरे वालिद ने बहुत मिन्नतें की मगर दादा जान न माने। दूसरी तरफ मेरी वालदा इस बात से नावाकिफ थी, उन्हें किसी चीज़ का इल्म नहीं था। वो वालिद साहब की ही क्लास में पढ़ती थी, मगर उनके ख़ानदान में इतनी पाबंदियां थीं कि उन्हें नज़र उठाकर किसी को देखने की भी इजाज़त नहीं थी। इसी वजह से वो हमेशा नज़रें झुकाए रखती। एक दिन वालिद साहब ने उन्हें मुखातिब करने का फ़ैसला किया। अस्सलाम वालेकुम, क्या मैं आपसे बात कर सकता हूँ? वालिद साहब ने उनके करीब जाते हुए मुअद्दब लहजे में पूछा। वालेकुम अस्सलाम, जी फरमाइए। वालदा अपनी जगह से खड़ी हो गई। मैं आपको पसंद करता हूँ और शादी करने का ख्वाहिशमंद हूँ। अगर आपकी इजाज़त हो तो क्या मैं अपने घर वालों को आपके घर भेज सकता हूँ? वो एक ही बार में सब कहकर अब उनके जवाब के मुंतज़िर थे, जो हैरत से उन्हें देख रही थीं। आपने जवाब नहीं दिया। उनकी तरफ से मुसलसल खामोशी पर वालिद साहब ने दोबारा कहा, हम इस बारे में कुछ नहीं कह सकते, आप जाएं यहाँ से। वो सख्त लहजे में बोली। मगर साहिबा, इस बार उनके लहजे में मिन्नत थी। हमने कहा ना, हमें मुखातिब ना करें, आपकी मेहरबानी होगी, बल्कि आप रहने दें, हम ही चले जाते हैं। वो कहकर अपनी चीज़ें समेटती चली गईं और कुछ दिनों तक कॉलेज नहीं आईं। वालिद काफ़ी दिन इंतज़ार करते रहे मगर वो ना आईं। इस बार वालिद साहब ने घर वालों को राज़ी करने की ठानी और गांव चले गए। वालिद ने बहुत कोशिश की मगर नाकाम रहे, इसलिए उन्होंने धमकी दी कि अगर वो सब ना माने तो वो घर छोड़ देंगे। इस बात पर पूरा उतरने को अपना सामान समेट चुके थे। दादी जी ने बहुत मुश्किल से दादा जान को राज़ी किया और फिर यूं वालिद की शादी वालदा से हुई। सब कहीं न कहीं दुखी थे, क्योंकि वालिद की मंगनी उनकी खालाजाद से बचपन में ही हुई थी। इस शादी की वजह से दो खानदानों में नाराज़गी हो गई। उनकी खालाजाद ने तमाम ताल्लुक तर्क कर दिए और मुल्क से बाहर चले गईं। शादी के चंद साल बाद वालिद साहब इस्लामाबाद शिफ्ट हो गए और वहीं पर बिजनेस शुरू किया। उनके बिजनेस को हर कदम पर कामयाबी नसीब हुई और वो एक ही साल में मुल्क के नामवर बिजनेसमैन बन गए। मुझसे बड़ा एक भाई था, हुसनैन। वो पढ़ाई में बहुत अच्छा था। हम चारों अफराद बहुत खुशी से रहते थे। मामा जान, मुझे पढ़ने के लिए लाहौर जाना है, अगर आप सबकी इजाज़त हो। भाईजान ने रात के खाने के दौरान कहा। जैसे आपकी ख्वाहिश। मगर हुसनैन, मामा जान कुछ कहती कहती रुकी। मगर क्या मामा जान? भाई ने उनकी बात भी छोड़ने पर पूछा। हुसनैन, हम कैसे रहेंगे आपके बगैर? मामा जान ने दुखी लहजे में कहा। मामा जान, आप ऐसे दुखी क्यों हो रही हैं? बराए मेहरबानी उदास ना हो, अगर आप कहेंगी तो मैं कहीं नहीं जाऊंगा। वो उनके करीब होकर उन्हें सीने से लगाकर बोले। नहीं बेटा जान, आप जाएं, कि ये आपका पढ़ाई का मामला है। हम नहीं चाहते हमारी वजह से आपकी ख्वाहिशात अधूरी रह जाएं। वो अपने आंसू साफ करते हुए बोली। नहीं मामा जान, मैं आपको परेशान करके कभी खुश नहीं रह सकता, इसलिए मैं नहीं जा रहा हूँ। वो कहते साथ ही कमरे में चले गए। इस सारी गुफ्तगू के दौरान मैं और बाबा जान खामोश बैठे थे। भाई जान के यूं जाने पर बाबा जान ने पहले उनके कमरे के बंद दरवाजे को देखा, फिर मामा जान को, जो अभी तक भाई जान के कमरे को ही देख रही थी। बेगम, क्या ज़रूरत थी हुसनैन को यूं टोकने की? आप जानती हैं वो आपकी उदासी बर्दाश्त नहीं कर सकता, बाबा जान ने कहा तो मामा जान ने शिकवा कुनार नज़रों से उन्हें देखा। आप जानते हैं शाह, हम अपने बच्चों के बगैर अधूरे हैं, हमसे उनकी दूरी बर्दाश्त नहीं होती, मामा जान ने भीगे लहजे में कहा। मगर बेगम, ये उसका फैसला था जो कि हमें मानना चाहिए। वो बच्चा नहीं है, बालिग हो चुका है, अपने फैसले कर सकता है। आप उससे बात करें और उसे खुशी से इजाज़त दें जाने की। बाबा जान कहते उठकर चले गए। पीछे अब मैं और मामा जान ही थे। हसन, क्या हमने गलत किया है? वो मेरी तरफ देखते हुए पूछने लगी। नहीं मामा जान, आपने जो किया बेहतर किया, मैंने उठकर उनके गले में बाहें डालते हुए कहा।
ہم بات کریں گے حسنین سے، وہ جا سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا تو میں مسکرا دیا۔ جیسے آپ کی مرضی ماما جان، میں ہمیشہ آپ کے ساتھ آپ کے پاس رہوں گا، یہ میرا وعدہ ہے۔ میں نے ان کی پیشانی پر بوسہ دیتے ہوئے کہا انشاءاللہ۔ وہ کہہ کر برتن سمیٹنے لگیں۔ میں نے ان کی مدد کی، ان کے بار بار منع کرنے کے باوجود۔ اس کے بعد وہ اپنے اور میں اپنے کمرے میں آ گیا۔ اگلے دن ناشتے پر ماما جان نے بات کا آغاز کیا۔ حسنین، ہم آپ کو پوری اجازت دیتے ہیں کہ آپ جہاں چاہیں اپنی پڑھائی مکمل کرنے جا سکتے ہیں۔ ماما جان نے خوشگوار لہجے میں کہا تو بھائی جان نے بابا جان کی طرف دیکھا جو مصروفیت سے ناشتہ کر رہے تھے۔ ماما جان، آپ سچ کہہ رہی ہیں؟ وہ خوشی سے پوچھنے لگے۔ ہاں بیٹا جان، آپ جا سکتے ہیں لاہور۔ ماما جان نے مسکرا کر کہا۔ ان کی ہر بات مانی جاتی تھی۔ وہ خوشی سے ماما جان کے گلے لگے اور ان کی پیشانی چومی۔ میں انشاءاللہ اگلے ہفتے لاہور جاؤں گا اور فکر مت کریں، میں جتنی جلدی ممکن ہو سکے ملنے آتا رہوں گا۔ آپ میرے دور جانے کی فکر نہ کریں۔ اور ان کے پاس ہی بیٹھ گیا۔ اس کے بعد ان کے جانے کی تیاریاں ہونے لگیں اور وہ ٹھیک 1 ہفتے بعد لاہور چلے گئے۔ ماما جان ان کے جانے کے بعد بہت اداس رہنے لگیں۔ ابھی بھائی جان کو گئے 3 ہفتے ہوئے تھے جب ایک دن اچانک کچھ لوگ گھر آئے۔ اس وقت میں اکیلا گھر پہ تھا۔ ماما جان اور بابا جان گھر سے باہر گئے ہوئے تھے۔ ان کی دعوت تھی۔ دروازے پر ہوتی مسلسل بیل سے میں اٹھ کر دروازہ کھولنے گیا۔ میں نے دروازہ کھولا تو سامنے کچھ اجنبی لوگ کھڑے تھے۔ السلام علیکم جی، کس سے ملنا ہے؟ میں نے سلام کرتے ہوئے پوچھا۔ وعلیکم السلام، ہمیں سکندر شاہ سے ملنا ہے۔ ان کے منہ سے بابا جان کا نام سن کر مجھے لگا شاید وہ بابا جان کے جاننے والے ہیں۔ ابھی تو وہ گھر پر نہیں ہیں، آپ لوگ اپنا کام بتا دیں، میں ان کو بتا دوں گا، میں نے کہا تو وہ ایک دوسرے کو دیکھنے لگے جیسے میں نے کچھ غلط سن لیا ہو۔ لڑکے، تم جانتے ہو ہم لوگ کون ہیں؟ ان میں سے ایک عورت نے سختی سے پوچھا۔ مجھے اس کا لہجہ بہت برا لگا۔ جی نہیں، میں نہیں جانتا، میں نے ضبط سے کہا، ورنہ مجھے ان کی خود پر پڑتی غسیل نظریں اور سخت لہجہ بہت غصہ دلا رہا تھا۔ ہم تمہارے بابا جان کے رشتہ دار ہیں، میں تمہارے باپ کی خالہ زاد ہوں۔ انہوں نے یوں بتایا مانو احسان کیا ہو۔ ان کی بات پر میرے ذہن میں ماما جان کی باتیں گھومیں۔ تمہارے بابا جان کی منگنی ان کی خالہ زاد سے ہوئی تھی۔ ہماری تمہارے بابا جان سے پسند کی شادی کے بعد وہ سب سے تعلق توڑ کر لندن چلی گئی تھی۔ میں نے انہیں بغور دیکھا جو سیاہ سوٹ میں سیاہ ہی چادر اوڑھے کھڑی تھیں۔ ان کی عمر بھی ماما جان ہی جتنی تھی۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہو؟ وہ میرے آگے ہاتھ نچاتے پوچھنے لگیں۔ اندر آ جائیں۔ میں نے ایک طرف ہوتے انہیں جگہ دی تو وہ سبھی اندر چلے گئے، جبکہ میں دروازے کے پاس کھڑا یہی سوچ رہا تھا کہ وہ لوگ کس مقصد کے تحت آئے ہیں، کیونکہ میں نے پہلے کبھی انہیں آتے نہیں دیکھا تھا اور نہ ہی کبھی بابا جان کے منہ سے ذکر سنا تھا۔ میں نے بابا جان کو فون کیا مگر انہوں نے اٹھایا نہیں، تو میں نے میسج کرنا مناسب سمجھا۔ السلام علیکم بابا جان، آپ کے رشتہ دار گھر آئے ہیں، جلدی واپس آ جائیں۔ میں نے انہیں وائس میسج کیا اور اندر چلا گیا۔ ملازمہ سے چائے وغیرہ کا انتظام کرنے کو بولا اور خود ان لوگوں کے پاس چلا گیا۔ کچھ دیر بعد ہی بابا جان اور ماما جان بھی آ گئے تو میں اٹھ کر کمرے میں واپس چلا گیا۔ مجھے کمرے میں بیٹھے جب نیچے سے شور کی آوازیں آنے لگیں، میں گھبرا کر نیچے گیا، مگر میرے جانے تک وہ لوگ جا چکے تھے۔ کیا ہوا ماما جان؟ میں نے ماما جان کے پاس آتے پوچھا۔ وہ جو سر جھکائے بیٹھی تھی، میرے پوچھنے پر سر اٹھا کے مجھے دیکھتی بنا کچھ بولے اپنے کمرے میں بند ہو گئیں۔ بابا جان، میں نے ان کی طرف دیکھا مگر ان کی بتائی بات پر میرے ماتھے پر کئی سلوٹیں ابھریں۔ ان لوگوں کی اتنی ہمت! میں نے غصے سے کہا۔ حسن، ریلیکس رہو۔ بابا جان نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا تو میں غصے سے گھر سے نکل گیا۔ شام تک جب واپس آیا تو ریلیکس تھا۔ پورا مہینہ گزرنے پر بھائی جان گھر آئے اور پھر 2 دن کے بعد واپس چلے گئے۔ اسی طرح ان کی پڑھائی مکمل ہو گئی۔ اس کے دوران بابا جان کی کزن دوبارہ نہیں آئیں، جس کی وجہ ہم سب ان کی آمد کو بھول چکے تھے۔ ہمیں بھائی جان کے آنے کی بہت خوشی تھی۔ جب وہ واپس آئے تو بزنس سنبھالنے لگے اور اس طرح بابا جان کو بہت آسرا مل گیا۔ روز وہ بابا جان کے ساتھ جاتے اور ساتھ ہی آتے۔ ایک دن وہ کافی دیر سے گھر آئے۔ ماما جان انتظار کرتی سو گئیں، جبکہ میں 12 بجے تک ان کا انتظار کرتا رہا۔ پیاس کے احساس سے اٹھ کر کچن کی طرف گیا۔ جب دروازہ کھلنے اور بند ہونے کی آواز پر کچن سے باہر جھانکا تو وہاں بھائی جان کو آتے پایا۔ میں کچن سے نکل کر ان کے پاس گیا۔ السلام علیکم، کیسے ہیں بھائی جان؟ میں نے ادب سے کہا۔ وعلیکم السلام، ٹھیک ہوں، تم سناؤ، ابھی تک جاگ رہے ہو؟ وہ میرے قریب رک کر پوچھنے لگے۔
सो ही रहा था मगर प्यास की शिद्दत ने जगा दिया। मैंने ग्लास की तरफ इशारा करते झूठ कहा। सही, वो इतना ही बोले और ऊपर जाने लगे। आप काफ़ी देर से आए, खैरियत? मैं उनके साथ सीढ़ियाँ चढ़ते पूछने लगा मगर उन्होंने मेरी बात का जवाब नहीं दिया, जो कि अजीब था क्योंकि वो कभी ऐसा न करते थे। शब्बा खैर, वो अपने कमरे का दरवाज़ा खोलते बोले और फिर अंदर गायब हो गए। मैं काफ़ी देर यूं ही खड़ा रहा। आखिर उन्होंने मेरी बात का जवाब क्यों नहीं दिया? जब कुछ समझ नहीं आया तो कंधे उचकाता कमरे में चला गया क्योंकि नींद से आंखें बोझल हो रही थीं। अब ये हर दूसरे दिन का वाक़या होने लगा। वो देर से घर आते और बात घुमा देते। मामा जान को बाबा जान ने ये कहकर मुतमईन कर दिया कि मसरूफियात की वजह से देर होती है, मगर सच तो कुछ और ही था। मैंने कई दफ़ा उनसे पूछा मगर हर बार की तरह उन्होंने जवाब नहीं दिया, तो मैं खामोश हो गया। कुछ दिन गुजरे थे जब भाईजान ने मामा जान के पास बैठते हुए उन्हें मुखातिब किया। मैं इस वक्त उनके साथ ही बैठा था। हम लोग बातें कर रहे थे। मैंने भाईजान को देखकर उन्हें बैठने की जगह दी और ख़ुद दूसरे सोफे पर बैठ गया। क्या हुआ हुसनैन? मामा जान उनकी बात पर उनकी तरफ मुड़ी। मुझे कुछ बात करनी है, अगर आपकी इजाज़त हो तो कर सकता हूँ। उनके यूं पूछने पर मुझे लगा शायद बात बहुत सीरियस है। तभी वो मुझे देखते बोले, हसन अपने कमरे में जाओ। उनके यूं कहने पर मैं उठ गया। अभी मैं दरवाजे के पास ही पहुंचा था जब भाईजान की बात पर कदम खुद ब खुद रुक गए। मैंने पलटकर भाईजान की तरफ देखा, जिनका रुख दूसरी तरफ था। मामा जान का रुख भी उसी जानिब था, इसी वजह से वो मुझे ना देख सके। हसनैन, ये नामुमकिन है, मामा जान ने कहा। मगर मैं यही चाहता हूँ मामा जान, भाई ने नजरें झुकाते कहा। तुम्हारे बाबा जान किसी सूरत नहीं मानेंगे, मामा जान ने समझाना चाहा। मैं दरवाजे की ओट में खड़ा हो गया। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि भाई जान के सर पर यह भूत सवार कैसे हुआ। देखिए मामा जान, मैं बेबस हूँ इस मामले में, इसलिए बराए मेहरबानी मुझ पर रहम करें। वो बेबसी से बोले। हसनैन, मामा जान चुप हो गईं। शायद उनके पास वो अल्फाज नहीं थे जिनसे वो भाईजान को समझा सकती। आप बाबा जान से बात कर लें और उन्हें मना लें। मेरी आखिरी उम्मीद है आप, और मुझे यकीन है मेरी उम्मीद टूटेगी नहीं। वो मामा जान को सोच में गुम छोड़कर कमरे से निकल गए। मैं उनकी नज़र में नहीं आ सका क्योंकि मैं दीवार के पीछे हो गया था। मैंने एक नज़र गुमसुम बैठी मामा जान पर डाली और फिर कुछ सोचकर अपने कमरे में चला गया। भाई जान की ख्वाहिश नाजायज़ नहीं है, मगर बाबा जान कभी नहीं मानेंगे, मैं ये जानता हूँ। लेकिन भाई जान की ख्वाहिश इसी में है तो मुझे उनकी खुशी के लिए कुछ करना होगा। हाँ, मुझे बाबा जान से बात करनी होगी। मैं खुद कहता उठा और बाबा जान के ऑफिस चला गया। मेरी बात से वो गुस्सा हो गए। ये नामुमकिन है हसन, मैं ये कभी नहीं होने दूंगा, वो सख्ती से बोले। मगर बाबा जान, भाईजान की खुशी, मैंने उन्हें समझाना चाहा मगर इससे पहले ही वो मेरी बात काट गए। देखो हसन, हमारा इस मुल्क में नाम है, हम लोग ये हरगिज नहीं कर सकते। तुम समझ क्यों नहीं रहे? वो मेरी जिद पर बोले। बाबा जान, इससे हमारे नाम पर क्या असर पड़ेगा? मैंने हैरत से पूछा। बहुत असर पड़ेगा, लोग तरह तरह की बातें करेंगे कि हमारे बेटे को किसी ने लड़की ना दी जो उसने किसी भी राह चलती लड़की से शादी कर ली। बाबा जान के कहने पर मैं सोच में पड़ गया। बाबा जान, लोगों की बातों को दफा करें, आप सिर्फ अपने बेटे का सोचें। मैं काफ़ी देर तक उनसे बहस करता रहा। आखिर कहीं जाकर वो माने। घर वापसी पर मैं बाबा जान को साथ लेकर गया। घर पहुंचते ही मैंने कमरे में बैठे भाईजान को खुशखबरी सुनाई तो वो खुशी से मुझे गले लगा गए। हसन, मेरी जान, बहुत शुक्रिया, मैं दिल से तुम्हारा शुक्रगुजार हूँ। वो हंसते हुए बोले। इसमें शुक्रिया की क्या बात है भाईजान, आप खुश हैं, मेरे लिए यही काफ़ी है। अगले दिन हम लोग इस लड़की के यहाँ गए। जहाँ पहुँचते ही बाबा जान ने मेरी तरफ देखा तो मैंने नज़रों से ही उन्हें रिलैक्स रहने का कहा और अंदर चले गए। हम लोग कभी आप लोगों को मायूस नहीं होने देंगे। बाबा जान ने सबीन के वालिद से कहा। इस घर में 3 ही अफराद थे, एक सबीन, दूसरा उनकी वालदा और फिर उनके वालिद। यही मुकम्मल फैमिली थी। उस घर में 1 घंटे बाद हम लोग वापस आ गए, मगर न जाने क्यों वहाँ पर और वहाँ से आकर मुझे बहुत अजीब लग रहा था। मुझे वहाँ बैठते बार बार कुछ अजीब सा महसूस हो रहा था, यूं जैसे कुछ छुपा हुआ हो। फिर मैंने अपना वहम समझकर सर झटक दिया। शादी की जल्दी सबीन के घर वालों ने की, जिसकी वजह से शादी 2 हफ्ते तक हो गई। सब कुछ सादगी से हुआ। वलीमे के बाद कुछ दिन गुजरे थे जब मैं लाउंज में बैठा था, जब भाभी सबसे ऊपर वाली छत पर गईं।
میں کافی دیر تک وہیں بیٹھا ٹی وی دیکھتا رہا۔ مجھے لگا وہ واپس آ چکی ہیں۔ حسن، تمہاری بھابھی جان کہاں ہیں؟ ماما جان کے پوچھنے پر میں نے سیڑھیوں کی طرف دیکھا۔ اپنے کمرے میں نہیں ہیں؟ میں نے ان سے سوال کیا۔ نہیں، انہوں نے جواب دیا۔ اچھا، میں دیکھتا ہوں۔ میرے کہنے پر وہ دوبارہ کچن میں چلی گئیں۔ میں اٹھ کر سیڑھیوں کی طرف جانے ہی لگا تھا جب اوپر سے بھابھی جان خوشی سے نیچے آتی دکھائی دی۔ میری نظر ان کے ہاتھوں پر گئی جس میں لال رنگ کے کئی نوٹ تھے۔ میرے دیکھنے پر وہ اپنا ہاتھ دوپٹے کے نیچے کر گئیں، ارادہ چھپانے کا تھا۔ آپ کو ماما جان ڈھونڈ رہی ہیں۔ میں نے کچن کی طرف اشارہ کیا تو وہ پہلے اپنے کمرے میں گئیں اور پھر 15 منٹ بعد کچن میں۔ میری سوچوں کا گھوڑا ان لال نوٹوں کے گرد دوڑ رہا تھا۔ ان کے پاس یہ پیسے آئے کیسے؟ میں نے خود سے سوال کیا اور سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ چھت پر پہنچ کر ناک سے اگربتیوں کی خوشبو ٹکرائی، اور وہ بھی اتنی زیادہ۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا مگر وہاں کہیں اگربتی کا نام و نشان تک نہیں تھا۔ کچھ دیر چھت کا جائزہ لینے کے بعد نیچے آ گیا جہاں بھابھی جان اور ماما جان کھانے کی میز سجا رہی تھیں۔ بھابھی جان، آپ نے چھت پر اگربتی جلائی تھی؟ میں نے پوچھا تو ان کے ہاتھ سے پلیٹ گر گئی گھبراہٹ سے۔ ان کا گھبرانا میری نظروں سے چھپا نہیں تھا۔ سبین، کیا ہوا بیٹا؟ ماما جان کچن سے بھاگی آئیں۔ کچھ نہیں امی جی، بس پلیٹ ہاتھ سے پھسل گئی، میں معذرت چاہتی ہوں، انہوں نے جلدی سے نیچے بیٹھتے پلیٹ کی کرچیاں اٹھاتے کہا۔ سبین، تم رہنے دو، ملازمہ کر دے گی، ماما جان نے انہیں اٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا تو وہ اٹھ گئیں۔ بھابھی، میں نے کچھ پوچھا ہے؟ ان کا دھیان اپنے سوال سے ہٹتا دیکھ کر میں نے کہا تو وہ اپنا ہاتھ چہرے پر پھیرنے لگی۔ نہیں تو میں نے نہیں جلائی، شاید پڑوسیوں نے جلائی ہو۔ ان کے جواب پر میں نے چونک کر انہیں دیکھا۔ بھلا یہ کیسے ممکن تھا؟ کیونکہ ہمارے ساتھ والے گھر میں عیسائی رہتے تھے، وہ کیوں جلاتے اگربتی؟ میں یہی سوچتا رہا۔ میرے لیے بھابھی کا جواب کافی عجیب تھا۔ رات کے کھانے پر بھی وہ مجھ سے گھبرا رہی تھیں۔ میں اسی وجہ سے جلدی اٹھ کر کمرے میں چلا آیا۔ رات بھی کافی دیر یہی سوچتا رہا۔ پہلے کبھی تو چھت سے یوں خوشبو نہیں آئی تھی، تو پھر آج کیوں؟ نہ جانے کب آنکھ لگی۔ صبح میں فریش مائنڈ سے اٹھ کر یوں نہیں کیا۔ دوپہر کو واپس آیا مگر شام 3 بجے دوست کی کال پر اس سے ملنے چلا گیا۔ میری واپسی 6 بجے ہوئی۔ ابھی میں صوفے پر بیٹھا ہی تھا جب میری نظر سیڑھیوں پر گئی جہاں بھابھی نیچے آ رہی تھیں۔ آج پھر ان کے ہاتھ میں لال نوٹ تھے۔ میں سیدھا ہو گیا۔ مجھ پر نظر پڑتے ہی وہ جلدی سے اپنے کمرے میں غائب ہو گئیں۔ میں نے اسی وقت چھت کا رخ کیا تو پھر سے کل والا ہی حال تھا۔ پھر سے اگربتیوں کی خوشبو ہر طرف پھیلی ہوئی تھی۔ اب مجھے پریشانی ہونے لگی تھی۔ اب یہ کام روز کا تھا۔ وہ ہر روز اسی وقت اوپر جاتی اور 2 گھنٹے بعد آتی۔ ان کے آنے کے بعد بھی چھت پر خوشبو پھیلی رہتی۔ ایک دن میں نے سوچا کیوں نہ میں ان کے پیچھے جاؤں اور دیکھوں کہ وہ ایسا کیا کرتی ہیں جس کی وجہ سے ان کے پاس پیسے ہوتے ہیں اور چھت پر خوشبو پھیلی ہوتی ہے۔ میں نے اگلے روز شام کو ان کے پیچھے جانے کا سوچا اور ان کے جاتے ہی چپکے سے ان کے پیچھے گیا، مگر اوپر پہنچ کر میری جان نکل گئی۔ سامنے کا منظر دیکھ کر اس سے پہلے کہ میں بھابھی سے کچھ کہتا انہوں نے مجھے دیکھ لیا۔ ان کے چہرے کا رنگ پھیکا پڑنے لگا۔ وہ ایک دم اٹھ کھڑی ہوئی۔ حسن، میری بات سنو، انہوں نے جلدی سے میرے پاس آتے کہا۔ مجھے یقین نہیں ہو رہا۔ میں نے چہرے پر ہاتھ پھیرتے کہا۔ وہاں ہر سو اگربتیاں لگی تھیں۔ ایک چھوٹی سی چادر بچھی تھی جہاں چھوٹی سی میز پر سورہ یاسین پڑی تھی اور وہیں ایک پلیٹ میں بہت سے نوٹ پڑے تھے۔ میں ابھی یہی دیکھ رہا تھا جب دوسری طرف کے گھر پر نظر پڑی جو کہ کافی عرصے سے بند تھا۔ وہاں ایک لڑکی کھڑی تھی جس کی عمر تقریباً 15 سال ہوگی۔ آپی، کیا آج محفل نہیں کرنی؟ اس کے سوال پر میں نے پہلے اسے پھر بھابھی کو دیکھا۔ نہیں، کل کریں گے، اب تم جاؤ اور باقیوں کو بھی بتا دینا۔ بھابھی کے کہتے ساتھ ہی وہ چلی گئی۔ حسن، برائے مہربانی کسی کو مت بتانا، میں 40 دن تک یہ عمل سب سے چھپانا چاہتی ہوں۔ دیکھو، میری ذرا سی خواہش پوری کر دو، انہوں نے منت امیز لہجے میں کہا۔ میں کچھ سمجھ نہیں پا رہا ہوں، میں نے ناسمجھی سے پوچھا۔ میرے چچا جان کی طبیعت کافی خراب ہے، وہ 1 مہینے سے ہسپتال میں ہیں، ان کی حالت ٹھیک نہیں ہے، ڈاکٹرز نے جواب دے دیا ہے۔ میں بہت پریشان تھی جب ایک دن صبح میں نے ٹی وی شو میں سنا کہ 40 دن تک اگر سورہ یاسین کسی مقصد اور دعا کے لیے پڑھیں تو وہ ضرور قبول ہوگی۔ میں اسی کے بارے میں سوچ رہی تھی جب اچانک اس گھر میں ایک لڑکی نے مجھ سے میری پریشانی کی وجہ پوچھی تو میں نے اسے سب کچھ بتا دیا۔
वो कुछ देर सोचने के बाद बोली कि हम मिलकर पढ़ लिया करेंगे। चूंकि सूरत एक से ज्यादा दफा पढ़नी थी तो इसीलिए मैंने उनकी मदद ली। मैं खुद भी पढ़ लेती मगर ज्यादा वक्त लगता और अम्मी जान पूछती इतना वक्त क्या करती रहती हो। मैं नहीं चाहती थी वो मुझ पर शक करें और रात को इसीलिए पढ़ने बैठती कि कहीं हुसनैन मुझसे बेजार ना हो जाएं। हसन, मैंने कहीं पढ़ा था कि अगर आप दुआ करें तो किसी को ना बताएं क्या दुआ की है। बस इसी वजह से वो बोलते बोलते रो दी थी। आप अगर घर में बता भी देती तो कोई आप पर शक न करता और सब आपको सपोर्ट करते। मैंने उन्हें कहा। मुझे लगा शायद मैं नहीं चाहती थी हसन कोई ये जान सके, क्योंकि अब्बा जान चचा जान से सख्त नाराज हैं। उन्होंने चचा जान की फैमिली से राब्ता ख़त्म कर दिया था बहुत पहले। मैं नहीं चाहती थी कि अब्बा जान को इस बात का इल्म हो कि मैं उनसे राब्ते में हूँ। उन्होंने अपने आंसू साफ किए। और वो नोट, मैंने बड़ी प्लेट की तरफ इशारा किया। ये पैसे तो हुसनैन से लिए हैं, ये कहकर खरीदारी करनी है। मैं ये पैसे इन लड़कियों को देती हूँ इनाम के तौर पर। इनके बताने पर मैंने गहरा सांस लिया। अच्छा छोड़ें इस बात को, ये बताएं वो किस अस्पताल में हैं। मैं जाऊंगा उनका पता करने और अगर कोई मदद चाहिए हो तो मुझे बता सकती हैं। और भाईजान को भी मेरी बात माने तो भाईजान को बताएं। आपके बताने पर उन्हें खुशी होगी, ना कि मेरे बताने पर। मैं कहकर चला गया। मुझे अपनी सोच पर बहुत गुस्सा आया। रात को मैं अस्पताल गया। वहां जाकर भाभी के चचा को दूसरे अस्पताल में मुंतकिल करवाया और उनके इलाज का सारा खर्च उठाया। भाईजान को भी भाभी जान ने बताया तो वो भी गए। फिर उन्होंने भाभी के वालिद से बात की तो उन्होंने भी उससे माफ़ कर दिया। 3 महीने के बाद वो बिल्कुल सेहतयाब हो गए। कभी कभी हम कुछ लोगों को कितना गलत समझ लेते हैं, इसलिए जब तक बात की तस्दीक न कर लें तब तक किसी के बारे में गलत सोच ना रखें। नाज़रीन, अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।